फिर मजबूरन इसी तरह चलेंगे। हसन साहब, अगले 5 साल इमरान खान साहब की रिहाई है या नहीं? 5 साल तो टू लेट है जी। मैं कहूँगा कि अगले साल में नहीं है, 1 साल में नहीं है। 5 साल देखिए उनकी यानी 2026 वो शायद देखिए 2026 के अंदर उनकी अपील लगनी है 190 मिलियन की, और उसमें यानी सस्पेंशन भी लगनी है और मेन अपील भी लगनी है। अच्छा, उसमें देखते हैं कि ये सलमान सफदर साहब क्या करते हैं, क्योंकि अपील के अंदर वैसे तो जो ये जजमेंट है ये खासी अच्छी नासिर जावेद राना साहब ने लिखी है, इसमें झोल कम है। अगर यहाँ से अगर ये बरकरार रह जाती है और अगर ये अपील खारिज हो जाती है तो फिर 14 साल के लिए इमरान खान साहब अंदर हैं। अच्छा, ये 1 साल जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फिर सुप्रीम कोर्ट में तो जब जाएंगे अपील के अंदर यानी उस फैसले के अपील के खिलाफ तो चीजें और नैरो डाउन हो जाती हैं। अच्छा, नहीं लेकिन आपने जो जीएचक्यू हमला केस और नहीं भी रहता है, मैं ये कह रहा हूँ आप मुझे जो फैसला बड़ा जबरदस्त लिखा हुआ है, अपील लग गई है, अपील होगी, फिर देखेंगे पाकिस्तान में सियासतदानों को सजाएं, माफिया, अपीलें इस बुनियाद पे होती हैं। आप वो सही बात कर रहे हैं, लेकिन कुछ ना कुछ रास्ता बीच में छुटा हुआ होता है ना कई फैसलों के अंदर। हर फैसले में होता है, इसके अंदर नहीं है। निकाल के दिखा देंगे अगर निकलना होगा तो। आप जजमेंट पढ़ें, आप देखें, गौर से पढ़ें। मैंने भी जजमेंट को बड़ा गौर से पढ़ा है और कई बार आप समझ रहे हैं उसमें लूप मेरे ख्याल के मुताबिक उसमें लेकुनास बहुत कम है। सलमान सफदर तो जाहिर बात है ये बयान देते रहेंगे, लेकिन उनके बयान के अलावा किसी न्यूट्रल वकील से या ऐसे जो वकील से एक दफा पूरा जजमेंट को पढ़े और देखें। अगर अगलों ने पनामा में से अकामा निकाल लिया था ना सर, वो बेसिकली पनामा में से अकामा सुप्रीम कोर्ट की उस सुप्रीम कोर्ट ने निकाला था जिसने अब जो आइन का और कानून का कत्ल किया था। यहाँ पर अगर कत्ल करना चाहें तो एक होटल हो सकता है। अच्छा। लेकिन अगर आपने देखना यह है कि आइन और कानून के मुताबिक फैसला करना है और जो केस के मेरिट्स को देखते हुए तो उसमें 190 मिलियन पाउंड केस के अंदर जो जजमेंट है वो बड़ी मजबूत है और उसमें झोल कम है। मेरा नहीं ख्याल इमरान खान साहब की अपील बीच में इमरान खान साहब की अपील को मंजूर करना आइन और कानून का मैं एक फिक्रा जरूर कहूंगा, मैं जरूर कहूंगा बहुत मुश्किल है कि यहाँ आइन और कानून की कहानी नहीं चलती। हाँ, यहाँ अंग्रेजी दा दी ते पंजाबी दा दा जिथे लगदा है उथे ला लवा लो। मैं भी तो ही कह रहे हैं, बस मैं तो हमेशा ही कहना। मैं तो हैरान हो गया, नहीं वो भाई कह रहे हैं फैसला बड़ा जबरदस्त लिखा हुआ है, आइन रीराइट डेट होगी, आइन रीराइट करने वाले भी बैठे हैं, शुगल में लाना। यहाँ कौन सा आइन है? ये सुप्रीम कोर्ट इधर लगी है, वो सुप्रीम कोर्ट उधर लगी है। जैसे वो अंग्रेज अफसर था ना, उसके घर लोग आ गए कि ये सूबेदार साहब 1 साल से नहीं गए। उन्होंने कहा जी क्यों? उन्होंने कहा जी मैं राशन बांटता हूँ। उन्होंने कहा गधा बांध दो यहाँ पे, इधर करे तो इधर वालों को खाना दे दो, इधर करे तो इधर वाले दे दो। हमारा तो सिस्टम ही वही है। आप कहाँ अंग्रेजों का कुछ बदला? ठीक राय साहब, लेकिन इसमें इमरान खान साहब की या उनकी जो फैमिली है उसके अंदर कोई लचक फिलहाल नजर नहीं आ रही, आनी भी नहीं है। नथिंग, बाहर तो नहीं नजर आ रही, बाहर तो कोई नजर नहीं। लेकिन अटेम्प्ट्स तो हुई है ना, माजी में तो अटेम्प्ट्स हुई हैं ना। वो तो रीमा खान साहबा खुद कहती हैं कि हमें ऑफर हुई कि बाहर चले जाएं, चुप हो जाएं। वो तो भी उन्होंने रिसेंट भी एक इंटरनेशनल मीडिया के इंटरव्यू में भी ऑफर दी है जी। अलीमा खानम साहिबा को फोन नंबर दे दूंगा कर लेना, लेकिन शी सेड दैट ऑन। लेकिन ये क्या बाकी मतलब अगर ये ऑफर थी आप उस वक्त बोल देती ना, उस वक्त बोला नहीं आपने? हाँ फिर नहीं देखें, उस वक्त बोला एक बंदा, उसका नाम है मुराद सईद। अच्छा, वो बोला 2 महीने बाद जब अटक जेल से इमरान खान को पिंडी लाए तो उसका एक ट्वीट आया था। अच्छा, कि हमें ये ऑफर की गई। एक ही बंदा बोला और उसको इमरान खान ने 1 साल के बाद ऑन किया कि हाँ ये ऑफर आई थी, और अडयाला जेल में की। इशू ये था कि ना आपकी पार्टी पे ट्रस्ट, ना आपकी गुफ्तगू पे ट्रस्ट। मतलब आपने गारंटियां देनी थी अगर आपको घर पिंड अपने अडयाला इसमें बन्नी गाला भी जाना था कि कौन गारंटर है आपका। वो घर में भी कोई नहीं था, बाहर भी कोई नहीं था, वो आज भी नहीं है। ठीक, वो इमरान खान ने खुद ही फैसला करना है। मैं बार बार ये नहीं है कि वो ये कह देंगे कि मैं इजी हो गया हूं तो मुझे छोड़ दो, ऐसे भी नहीं छोड़ देंगे। उसमें फिर वो नए सिरे से शरायत 3 साल की आ जाएंगी। अच्छा, पिछले 1 हफ्ते के अंदर पता क्या आने वाली खबरें, अभी जो मुलाकातें नहीं होंगी ना, इमरान खान की जानू खतरा है, इमरान खान के ऊपर मुजालिम हो रहे हैं, इमरान खान के साथ ये कर दिया, इमरान खान के साथ ये मुलाकातें नहीं होंगी तो सवाल तो पैदा होंगे। इंडियन मीडिया ने तो ये भी चलाया, उन पर टॉर्चर हुआ है जी। वो और इंडियन मीडिया ने और क्या चलाया था? टॉर्चर भी और चलाया था। मार्का हक के दौरान क्या चला दिया था उन्होंने? हाँ, जिसका हम जिक्र भी नहीं कर सकते। और उसी चैनल पर जाके बैठी हैं बहनें उनकी, इंडिया मीडिया जिन्होंने इमरान खान से पहले सारे लोग वही कहते हैं इंटरनेशनल मीडिया का जी। कौन सा इंटरनेशनल मीडिया? इंडिया और अफगानिस्तान। इंडियन मीडिया जो सारा अफगानिस्तान मीडिया से चल रहा है। स्काई न्यूज़ का भी आमिर साहब इंटरव्यू स्काई न्यूज़ का भी कौन है? खातून कौन है? कौन थी?
یلدا بات سنیں، لیکن میں منصور ایک بات یہاں پہ ایڈ کرنا چاہ رہی ہوں. دیکھیں آج بھی ہم اپنے پرائم ٹائم شوز میں ڈسکس کیا کریں، آج بھی ہمارے جو وفاقی وزراء ہے وہ فائری پریس کانفرنسز کر کے ان کا پورا محور کیا ہے پریس کانفرنسز کا، صرف اور صرف عمران خان. ملک میں بے روزگاری کی شرح ایک سال پہلے ڈیجیٹل سینسس آپ کو بتاتا ہے 22.1%. 1,80,00,000 آپ کا نوجوان جو ہے وہ آئیڈل بیٹھا ہے، بیکار بیٹھا ہے، آپ ان کو جاب اپرچونٹیز نہیں دے پا رہے، ملک آگے نہیں بڑھ رہا، سرمایہ کاری ملک کے اندر آ رہی نہیں ہے. ایک غیر یقینی کی صورتحال ہے. سارا کنڈیوسو ماحول تھا سیویلین سائٹ کے لیے کیپی چھوڑ دیں یار، پورے جنگلات کٹ کے گٹر وہاں پر اوپن ہے. جس سیویلین کو آپ بول رہے ہیں پنجاب کے حالات عمران خان نے کیا کہا تھا پنجاب میں میں تو کچھ بھی نہیں کرتا تھا، جنرل باجوہ کر رہے تھے. ٹھیک ہے جب بیٹھتے ہیں سول سپریمیسی ڈھونڈتے ہیں باہر بیٹھ. آپ لاہور آپ کی اکانومی آگے گرو نہیں کر رہی. ایک شہر بسنت بنانا اچیومنٹ ہے میرے بھائی کی، بسنت بنائیں گے بھی ہم باہر جائیں. کو آپ کمپیئر کر لیں فیصل آباد کے ساتھ، لاہور تو بہت دور کی بات ہے نا. آپ اس کا کمپیریزن کریں پنڈی کے ساتھ، نزدیک نہیں آتا. آپ ایون کو اس کو چھوڑیں، اس کو چھوڑیں، آپ ایون چنیوڑ کے ساتھ دیکھ لیں یار وہ اس کے حالات پھر بہتر ہیں. ہمارے ملک میں ایک بہت بڑی آبادی ہے جو 2 وقت کی روٹی 4.5 کروڑ کی بات ہم نہیں ڈیلیور کر پا رہے کیونکہ ہمارا پورا ملک اس وقت سٹک ان لمبو سٹک ہے، ایک غیر یقینی کی صورتحال ہے. آپ نے تمام سٹیک ہولڈرز، ہمیں بار بار پچھلے دور میں بھی بتایا جاتا تھا، پاور سٹرکچر کے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب تھے، پاور سٹرکچر کے تمام سٹیک ہولڈرز کو ساروں کو ایک ساتھ آن بورڈ ہونا ہے، ملک کو آگے لے کر بڑھنے کی بات کری جا رہی ہے. ابھی آپ نے اپنی اپوزیشن کو پورا ایک کارنر سٹون کیا کرنا چاہیے علینا؟ گردہ منڈی کو بڑھائیے. دیکھیں ایک بالکل فلیکسیبلٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. محمود اچکزئی صاحب بار بار اس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں گارنٹی دیتا ہوں میں عمران خان سے میں اس کو لے کر آؤں گا. آپ رول آف لا کا نفاذ یقینی بنائیں، آپ آئین کو اس کی اصل شکل میں جو ہے اس کو ریسٹور کریں. وہ تمام جو نکات ہیں آپ بیٹھیں تو کہیں سے تو دوبارہ سے ایک بات ایک ری نیگوسیشن جو ہے اس کی طرف آیا جائے. محمود اچکزئی صاحب کو آپ دیں. بڑی سینسیبل بات کی ہے انہوں نے، لیکن محمود خان اچکزئی کا مطالبہ کیا ہوتا ہے؟ پہلے نئے الیکشن بتاؤ، وزیر اعظم کو گھر بھیجو، اسپیکر کو کرسی سے اتار کے مارو پیٹو اور بھیج دو. یہ وہ جمہوریت پسند ہے جن سے مجھے بھی یہ تھی کہ یہ ایک ایسا آدمی ہے جو گورنمنٹ اور فوج کو دونوں کو گفتگو پہ لے آئے گا. لیکن وہ بھی اسی رنگ میں رنگا گیا جہاں پی ٹی آئی کھڑی ہے. بھائی آپ نے بات کرنی ہے نا، آپ کے پاس اسپیکر سے بڑا آفس کوئی نہیں ہے. آپ کہیں کہ ہم یہاں بیٹھتے ہیں، ہم یہ مطالبے لاتے ہیں، بات کریں. پہلے شرط رکھتے ہیں نہیں حکومت گھر بھیج دیں. بھائی بھجوا تو آپ سکے نہیں. آپ نے تو آرمی چیف کو لگنے سے روکا نومبر 2022 میں کہ نہیں لگنے دیں گے. آپ یہاں پہ پچھلے سال لے کے آئے انقلاب کے ہم تو جناب سب کو باہر پھینک دیں گے. اور اس دفعہ وہ میں بار بار کہتا ہوں کہ OIC بددعائیں اسرائیل کو دیتی ہے. یہ دعائیں دے رہے تھے بیٹھ کے پشاور کے پی میں کہ جناب 26 نومبر کو اتنا بڑا سانحہ ہوا. بھائی نکلو تو صحیح نا. پنجاب والی قیادت رہتی کہاں ہے؟ وہ جس شخص کے حوالے پوری پارٹی کی ہے وہ ولاگ کرتا ہے، مجھے تو جانے نہیں دیتے. اللہ کے بندو وہ اس بچے کی طرح ہے کہ یہ پولیس مارے گی تو انقلاب کیسے لائیں گے؟ پارٹی اس کے حوالے کر دی. اس طرح ہوتا ہے کام. سیاستدانوں کے حوالے کریں عمران خان سیاست. جو آدم نذیر تارڑ کا نام ہے نا، آپ ساتھ اس میٹنگ میں موجود تھے جب فیلڈ مارشل جنگ جیتنے کے بعد پرائم منسٹر نے کھانا دیا تھا. آدم نذیر تارڑ نے کہا کہ ہم نے پرائم منسٹر سے جا کے کہا، انہوں نے اپنے پرائم منسٹر یوز کیا تھا نواز شریف اور شہباز شریف دونوں کا، کہ ہمیں بتائیں کہ وہاں فیصلے کون کرے گا. تو دونوں بھائیوں نے کہا کہ خواجہ آصف پارلیمانی لیڈر ہیں، وہ فیصلہ کریں گے، ہمارا فیصلہ ہے. اپنی پارٹی کے کسی بندے پہ عمران خان نے آج تک ٹرسٹ ہی نہیں کیا کہ یہ فیصلے کرے گا. ڈھونڈا کسے ہے؟ جب تک آپ سیاستدانوں کے پاس نہیں لے کے جائیں گے، وہ اتنے بڑے بہت اچھے وکیل ہوں گے لیکن ان کی گفتگو سے آپ نے کبھی تاثر لیا کہ وہ جمہوریت پسندی اپنی پارٹی یا اپنی گفتگو میں بھی پسند کرتے ہیں؟ علینا شگری صاحبہ